बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जो मेरे चैनल पे नए आए हैं या मेरी वीडियो देख रहे हैं, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और आज की जो मैं वीडियो आपके लिए लेके आई हूँ वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद, वो स्टोरी इतनी ज़्यादा मुझे पसंद आई कि मैंने कहा कि मैं आपके साथ ये शेयर कर लूँ। मैंने मुख्तलिफ जो है वो बातों पे आपसे शेयर किया, आपको समझाने की कोशिश की, आपको बताने की कोशिश की, आपके नॉलेज में इजाफा करने की कोशिश की। लेकिन आज की बात, जो आज की वीडियो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगी, तो मैं चाहती हूँ कि मैं जल्दी से जल्दी आपके साथ शेयर करूँ ताकि आपकी भी नॉलेज में इजाफा हो और आप फिर बताइएगा भी कि ये स्टोरी आपको कैसी लगी। स्टोरी कुछ यूँ है कि एक सल्तनत का बादशाह था। बादशाह अपनी सल्तनत में बहुत ऐश आराम से, जैसे आपको पता है, रहते हैं, अपनी दुनिया में अपने लोगों में मगन रहते हैं। अच्छा, बादशाह सलामत बीमार हो गए एक दिन और उनको एक इलाज के लिए एक हकीम को लाया गया। हकीम ने उन्हें देखा, उनकी दिमागदारी भी की और देखा जब, तो बादशाह ने जब हकीम से पूछा कि बताएं मुझे क्या बीमारी है, तो हकीम थोड़ा घबरा गया और हकीम ने कहा कि देखिए बादशाह सलामत, मेरे जो दिमाग है या मेरा जो इल्म है उसमें जो आपकी बीमारी आ रही है वो कुछ ठीक नहीं लग रही, तो लिहाजा आप ऐसे करें कि आप 2-3 किसी और हकीमों को भी बुला लें ताकि हम मिल बैठ के मशवरा करें कि इस बीमारी का हल निकाल सकते हैं या नहीं। तो खैर इसी तरह किया गया और लाए गए हकीम। उन्होंने भी जब बादशाह की हालत देखी तो उन्होंने फिर सब ने मिलके जो है बादशाह सलामत को बताया कि आपकी जो ज़िंदगी है वो चंद दिन रह गई है, तो लिहाजा आप इस दुनिया से जाने लगे हैं। बादशाह सलामत की 4 बीवियां थीं। अब बादशाह ने सोचा कि 4 मेरी बीवियां हैं, तो क्यों ना जब मैं इस सफ़र में जा रहा हूँ तो मैं अपनी बीवियों को साथ ले जाऊँ, कम से कम एक बीवी तो मेरे साथ जानी चाहिए। अब बादशाह ने क्या किया कि बादशाह ने अपनी चौथी बीवी को बुलाया। चौथी बीवी को जब बुलाया तो बादशाह ने उससे कहा कि देखो, मुझे तुम बहुत प्यारी हो, मैंने हमेशा तुम्हारा ख्याल रखा है, तुम्हारी हमेशा से केयर की है, तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि जिस तरह तुम ज़िंदगी में मेरे साथ रही हो तो मेरे आखिरी सफ़र में भी तुम मेरे साथ रहो। अब वो चौथी जो बीवी थी उसको बादशाह सलामत बड़े उसके नाज उठाता था, नाज नखरे, उसको अच्छे कपड़े, गिफ्ट, उसको जेवरात, हर चीज़ मतलब उसे मुहैया की जाती थी। अब उस बीवी ने जब बादशाह सलामत की ये बात सुनी तो उसने कहा कि मैं आपके साथ नहीं चल सकती, चुनाचे मैं आपसे प्यार करती हूँ लेकिन मैं आपके साथ नहीं जा सकती। उसने साफ इनकार कर दिया। अब बादशाह सलामत परेशान भी हुआ, गमज़दा भी हुआ कि मैंने देखें सारी ज़िंदगी इसके ऊपर इतना खर्चा किया है, इतनी मोहब्बत की है, लेकिन ये मेरे साथ चलने को तैयार नहीं। अब बादशाह सलामत ने तीसरी बीवी को बुला लिया। जो तीसरी बीवी थी उसको बुलाया। जब उसको कहा कि मैं इस दुनिया से जाने लगा हूँ और मेरी ये ख्वाहिश है कि तुम मेरे साथ जाओ। अब उस तीसरी बीवी ने भी इनकार कर दिया। उसने कहा कि बादशाह सलामत, मैं आपसे प्यार तो करती हूँ लेकिन मैं आपके साथ नहीं जा सकती, और हाँ, मैं आपको ये भी बता दूँ कि आपके मरने के बाद मैं दूसरी शादी भी कर लूँगी। अब बादशाह सलामत ने अपनी दूसरी बीवी को बुलाया। बादशाह सलामत परेशान भी बहुत हुआ। जब उन्होंने अपनी दूसरी बीवी को बुलाया तो दूसरी बीवी को भी यही कहा कि मेरा दिल करता है मैं तुम्हें साथ लेके जाऊं। अब जो दूसरी बीवी थी उसने कहा कि देखिए, मैं आपके साथ प्यार बहुत करती हूँ लेकिन ज़िंदगी के सफ़र में तो मैं आपके साथ रही, जैसे आपने चाहा मैं वैसे ही रही,
لیکن میں ابھی آپ کا ساتھ نہیں دے سکتی، میں آپ کے ساتھ نہیں چل سکتی۔ بادشاہ سلامت کی جو چوتھی بیوی تھی، جو پہلی بیوی تھی نا، 4 شادیاں تھیں ان کی، تین بیویوں نے تو جواب دے دیا تھا۔ اب جو سب سے پہلی بیوی تھی بادشاہ سلامت کی، وہ کھڑی کسی کونے میں یہ سارا منظر اور یہ ساری باتیں سن رہی تھی۔ بادشاہ سلامت بڑا پریشان ہوا، لیکن اس چوتھی بیوی نے آ کے بادشاہ کو کہا کہ دیکھیے میں نے یہ سوچا ہے، اور میں زندگی میں بھی آپ کے ساتھ رہی ہوں، چاہے جو بھی ہو، جیسا بھی ہو، جیسے بھی حالات ہوں، تو میں آپ کے ساتھ چلنے کو تیار ہوں، تو لہٰذا میں آپ کے ساتھ جاؤں گی۔ اب بادشاہ کو اس بات پہ بہت دکھ بھی ہوا اور رونا بھی آیا کہ میں جس بیوی کے اوپر کبھی میں نے توجہ نہیں دی، جس بیوی کو کبھی میں نے اہمیت نہیں دی، جس بیوی کی کبھی میں نے بات نہیں سنی، آج آخری ٹائم پہ وہی بیوی میرے ساتھ جانے کو تیار ہے۔ تو دوستو، آج کی جو میری بات ہے یہ یہاں پہ ختم ہو جاتی ہے۔ اب میں آپ کو اصلی بات بتاتی ہوں کہ اس کہانی کے پیچھے اصلی بات کیا ہے۔ اصل میں بات کچھ یوں ہے کہ بادشاہ کی جو 4 بیویاں ہیں، بادشاہ کی جو چوتھی بیوی ہے، وہ ہے ہمارا اپنا، جو ہم اپنے اوپر، اپنے حسن کے اوپر خرچ کرتے ہیں، ہم اپنے اچھے لباس کے لیے، اچھے پہناوے، اچھے زیور، اچھی سارا کچھ وہ خرچ کرتے ہیں، وہ ہے چوتھی بیوی۔ اب آ جاتی ہے تیسری بیوی۔ اب تیسری بیوی وہ ہے جو کہ ہماری پراپرٹی ہو گئی، ہمارا گھر ہو گیا، ہماری گاڑی ہو گئی، ہمارا سب کچھ ہو گیا۔ اب جو تیسری بیوی ہے وہ یہ ہو گئی، کیونکہ تیسری بیوی نے کہا کہ میں آپ کے مرنے کے بعد شادی کر لوں گی۔ تو ہوتا یہی ہے کہ جو ہم چیزیں، گھر، گاڑیاں، جو پراپرٹی چھوڑ کے جاتے ہیں، پھر وہی چیزیں وہ کسی اور کے استعمال میں آ جاتی ہیں، وہ کوئی اور لے لیتا ہے۔ اب آ گئی دوسری بیوی۔ اچھا، دوسری بیوی نے ایک بات کہی تھی، وہ مجھ سے مسٹیک ہو گئی۔ دوسری بیوی نے یہ کہا تھا کہ میں آپ سے پیار بہت کرتی ہوں، لہٰذا میں آپ کے ساتھ نہیں جا سکتی، لیکن آپ جب اس دنیا سے چلے جائیں گے تو میں آپ کے کفن دفن کا اچھے سے انتظام کروں گی۔ اب اس تیسری بیوی نے یہ کہا تھا۔ اب آ گئی اس کی باری۔ وہ جو بیوی ہے ان کی، وہ بیوی ہے جیسے کہ ہمارے اپنے رشتہ دار ہو گئے، ہمارے اپنے گھر کے فرد ہو گئے، وہ لوگ ہوتے ہیں جو ہمارے شروع سے لے کر آخر تک ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، ساتھ دیتے ہیں، جہاں جاتے ہیں ساتھ رہتے ہیں، لیکن وہ مرنے کے بعد ہمارے ساتھ نہیں جا سکتے۔ ہاں، ہم جب مر جاتے ہیں تو وہ ہمارے کفن دفن کا اور بہت اچھے سے انتظام کرتے ہیں۔ تو وہ ہو گئی تیسری بیوی۔ اب آ گئی چوتھی بیوی کی باری، جو جانے کے لیے تیار تھی۔ جو جانے کے لیے تیار تھی تو وہ بیوی وہ ہوتی ہے دوستو، جو کہ ہمارے اپنے اعمال ہوتے ہیں، جو کہ ہم دنیا میں کسی سے اچھا رویہ، کسی سے اچھا سلوک، کسی سے اچھے سے بات کر لی ہم نے، کسی کی چھوٹی بھی مدد کر دی ہم نے، وہ ہوتے ہیں ہمارے اعمال۔ اب وہ اعمال ہمارے ساتھ جائیں گے۔ تو یہ ہو گئی 4 بیویاں، اور ہم سب کو بھی اس بات پہ غور کرنا چاہیے۔ اور میں نے تو اس سٹوری سے یقین مانے بہت سیکھنے کو مجھے ملا ہے، اور میں نے سیکھا ہے، اور مجھے یہ خود کو پڑھ کے بہت اچھا لگا، تو میں نے کہا میں آپ لوگوں سے بھی یہ شیئر کر لیتی ہوں، اور امید کرتی ہوں آج کی یہ میری سٹوری، یہ میری بات آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی، اور کامنٹ میں بتائیے گا بھی کہ آپ کو یہ میری بات کیسی لگی، اور لائک بھی کر دیجیے گا، اور اس کے بعد آپ میرے لیے بہت ساری دعائیں بھی کر دیجیے گا۔ آپ کی محبتوں کا، آپ کے پیار کا، آپ کی سپورٹ کا بہت زیادہ شکریہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ پھر ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ کسی اچھی سی نئی
معلوماتی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.